निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ के चेयरमैन PTI के बगैर मुनसिफाना इंतखाबात पर रिमार्क्स ने एक बार फिर -1 फार्मूले की बहस को जन्म दिया है। निगरान वज़ीर आज़म का कहना है कि चेयरमैन PTI या उनकी पार्टी के उन अरकान के बगैर भी मुनसिफाना इंतखाबात हो सकते हैं जो तोड़ फोड़ और आतिशजनी समेत गैर कानूनी सरगर्मियों में मुलव्वस होने की वजह से जेलों में बंद हैं। अनवारुल हक काकड़ के इस बयान के बाद सियासी मुबस्सिरीन तबसरे कर रहे हैं कि क्या ये नुक्ता नज़र -1 फार्मूले की हिकमत अमली के साथ मुताबिकत रखता है, जिसका मकसद किसी सियासी जमात के एक रहनुमा को मुख्तलिफ तरीकों से हटाना और उसकी सियासी मुखालिफ जमातों को इक़्तिदार दिलवाना होता है। -1 फार्मूले ने पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे को बहुत ज्यादा मुतासिर किया है। कई दहाइयों से वज़राए आज़म से लेकर मुताद्दिद मारूफ सियासतदान इस -1 फार्मूले का शिकार हो चुके हैं। लियाकत अली खान के कत्ल से लेकर जुल्फ़िकार अली भुट्टो की मुतनाज़िया फांसी, बेनज़ीर भुट्टो के कत्ल, 2018 के इंतखाबात से ऐन क़ब्ल नवाज शरीफ की क़ैद ने -1 फार्मूले के असर को वाज़ेह किया है। निगरान वज़ीर आज़म का ये तबसरा ऐसे वक्त में सामने आया है जब हाल ही में ये क़यास आराइयाँ जोर पकड़ रही हैं कि ताकतवर स्टेक होल्डर्स के साथ अपने कशीदा ताल्लुकात के पेश नज़र चेयरमैन PTI भी इस -1 फार्मूले का अगला हदफ हो सकते हैं। ताहम इस मुमकिना -1 फार्मूले के पस मंजर में ऐसे हालात का दखल है जिनकी माजी में कोई नज़ीर नहीं मिलती। हालिया तारीख में जिस भी सियासी जमात के रहनुमा को -1 फार्मूले के तहत आउट किया गया, उन पर करप्शन, कत्ल, मनी लॉन्ड्रिंग, हाईजैकिंग, आमदनी से जायद असासों, बैरून ममालिक में जायदादों, अकाउंट्स या अकामों के इल्जामात लगाए गए। मगर पाकिस्तान की किसी भी बड़ी सियासी जमात के बारे में कभी ये अल्फाज नहीं कहे गए कि जो काम दुश्मन 75 साल न कर सके वो इख्तिदार के लिए सियासी लिबादा ओढ़े एक गिरोह ने कर दिखाया। DGISPR का ये बयान तारीखी हकीकत को बयान कर रहा है, क्योंकि पाकिस्तान की किसी भी बड़ी सियासी जमात के दामन पर रियासती इदारों, शोहदा की यादगारों और मुल्क की दिफा को यकीनी बनाने वालों की निशानियों पर हमलों का ऐसा दाग नहीं। ये दाग अगर पाकिस्तान की किसी बड़ी सियासी जमात पर है तो वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ही है। इसी मामले पर गुफ्तगू करेंगे कि सियासत में मुस्तकबिल क्या है, जबकि वोटर या इलेक्शन के दिन वोट डालने वाले अपनी सियासी जमात को उसी तरीके से मैदान में देखना चाहते हैं जिस तरह दीगर जमातें हों। हसन साहब, सानिया 9 मई हर मुहब्बे वक्तन पाकिस्तान के लिए यौम सियाह था, मगर इसकी आड़ में किसी बड़ी सियासी जमात के अगर सरबराह को, रहनुमा को सियासत से माइनस करने की कोशिश हो या किया जाए, कितना नुकसानदेह है हमारे सियासी जमहूरी निज़ाम के लिए? ये तो आपकी ना सियासत है ना जमहूरियत। मुझे तो खुशी इस बात की है कि जो मैंने 32 साल लिखा उसकी सारी शहजाद भाई ने बयान कर दी। एक बात ज़हन में रखें, -1 का इत्तलाक अफराद पे वाकई नहीं होता, वो ठीक कह रहे थे, लेकिन हमारी तारीख गवाह है कि हमारा हर इलेक्शन -1 साबित होता है। जहाँ तक मेरा जाती 33। हसन साहब, आपकी आवाज़ मुझे बेहतर तौर नहीं आ रही, इजाज़त दीजिएगा आपको दोबारा कनेक्ट करते हैं क्योंकि हम बेहतर तौर आपको सुन नहीं पा रहे हैं। ठीक है जी हसन इसार साहब। देखें, पहली बात तो यह है कि शहजाद साहब ने मेरे 32 साल के कॉलम्स की समरी बयान कर दी है। दुरुस्त फरमाया है कि -1 का इत्तलाक अफराद पर वाकई नहीं होता, लेकिन हमारा हर इलेक्शन -1 साबित हुआ। अब भी यही कुछ होगा। इसलिए मुझे पाकिस्तानी जमहूरियत इंतखाबात, ये मैं इसलिए कि कोई मुनाफकत ना हो और उनके नताइज वगैरह से कोई दिलचस्पी नहीं है, क्योंकि उन्होंने जमहूर कहते हैं अवाम को, उनको भूख, नंग, गुर्बत, जिल्लत, जहालत, बेरोज़गारी के अलावा आज तक कुछ भी नहीं दिया। और मैं इसे 5 स्टार फ्रॉड के अलावा कुछ नहीं समझता। इमरान के बगैर इलेक्शन तो खैर है, लेकिन 100% फेयर ना लड़े वो। पॉपुलैरिटी में जहां उसका ग्राफ है, उसका होना ना होना तो बिल्कुल मैटर ही नहीं करता, ना लड़े वो। लेकिन बाकी कोई एंगलिंग, बाकी कोई वारदात ना हो, 100% फेयर हो और उसकी फेयरनेस दिखाई भी दे। वरना इस ड्रिल के बाद मुल्क की हालात बिल्कुल ऐसे ही होंगे जैसे वो खोती चक्कर काट के जलील होके फिर बोर्ड के नीचे खड़ी होती है। खत्म। फेयर हो बगैर इमरान के हो। हसन इसार साहब कह रहे हैं कि फेयर होने चाहिए। नतीजा नहीं, नतीजा इज रिटन ऑन द वॉल। ठीक, खत्म। मैं को मरीख से आया हूं जी।
ٹھیک ہے زیغم صاحب, آپ کی جانب آؤں, پولیٹیکل لیڈر میٹر کرتا ہے نہیں میٹر کرتا ہے, سیاست اور جمہوریت ہمارے یہاں کس درجے کی, سب کو ایک طرف رکھ کے ماضی پہ نظر ڈالیں تو عدالتی فیصلے کے مطابق ایک قاتل رہنما کی جماعت 3 بار اس عدالتی قتل کے بعد بھی اقتدار میں آتی ہے, ایک ہائی جیکر کو سزا ملتی ہے, اس کے بعد بھی وہ وزیر اعظم بنتے ہیں, تو کیا مقدر چیئرمین پی ٹی آئی پر بھی مہربان ہوگا, ہو سکتا ہے, یا مشکل دکھتا ہے, معاملہ مختلف ہے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ -1 ہو نہیں رہا, ہو چکا ہے. اچھا. اور -1 پاکستان کی تاریخ کی حقیقت ہے. -1 کا مطلب ہے کہ کسی بڑے سیاسی رہنما کو پولیٹیکلی ایلیمنیٹ کیا جائے, یہاں تو فزیکلی بھی ایلیمنیٹ کیا گیا ہے. اور یہ سلسلہ 1948 سے شروع ہوا جب پروڈا کا قانون بنایا گیا, درست, اور آج تک جاری ہے. بالکل. اب جہاں تک چیئرمین پی ٹی آئی کا معاملہ ہے, وہ جو منیر ریاضی نے کہا تھا نا, کچھ شہر دے لوگ بھی ظالم سن, کچھ سانو مرندہ شوق بھی سی. 8 مئی تک میری یہ رائے تھی کہ پی ٹی آئی پاکستان کی بی جے پی بننے جا رہی ہے, جسے آئندہ 10-15 سال تک اقتدار سے نکالنا اگر ناممکن نہیں تو بہت مشکل ہو جائے گا. اور 9 مئی کو میں نے ٹویٹر پر لکھا کہ کپتان نے اپنی جماعت کو الطاف بھائی کے MQM بنا دیا. جب آپ ٹکر کے لوگوں کو ٹکر ماریں گے تو پھر نیکسٹ سٹاپ تو اڈیالہ ہوگا نا. اور آپ نے اسٹیٹ آف پاکستان سے سینگ اڑائے. جو بات مختلف تھی اس بار وہ یہ ہے کہ ایک سیاسی جماعت کے رہنما نے اپنی جماعت کو, جو پاپولر جماعت تھی, جو ایک چھوٹی سی انتہا پسند گروپ نہیں تھا جسے اپنی اہمیت جتانے کے لیے اس طرح کی کارروائی کرنی پڑے, اسے ریاست سے جا کے ٹکرا دیا. 2018 کے الیکشن سے پورے 1 سال پہلے نواز شریف کو قرار دیا گیا کہ وہ صادق اور امین نہیں ہیں, اور جنوری کے آخری ہفتے میں اگر الیکشن ہوتے ہیں تو اس سے 6 ماہ پہلے عمران خان کو سزا ہو چکی ہے, وہ کنوکٹ ہو چکے ہیں, اور سزا یافتہ کبھی صادق اور امین نہیں ہوتا. پاکستانی قانون کے مطابق ان کا الیکشن لڑنا ناممکن ہے. اور وہ لوگ جو ان کو لائے تھے, اتنا بڑا پروجیکٹ بنا کے لائے تھے, 2018 میں اتنی مشکلوں سے, اتنے جتن سے جنہوں نے یہ کھیر پکائی تھی, آج وہ یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان جس بحران میں ہے, یہ بحران عمران خان کی سیاست کا بوجھ نہیں اٹھا سکتا, کیونکہ جتنی دیر وہ باہر تھے اتنی دیر انہوں نے ایک بھونچال برپا کیا ہوا تھا. اور وہ اور ان کی پارٹی اس حد تک چلی گئی تھی کہ وہ IMF کو کنونس کرنے کی کوشش کر رہے تھے کہ پاکستان کو قرضہ نہ دو. اگر اتنا بڑا لیڈر الیکشن سے باہر ہو تو اس سے غیر یقینی تو پیدا ہوگی اور ہوتی ہے, اس سے الیکشن کی ساکھ بھی متاثر ہوگی. لیکن میرے خیال میں چیئرمین پی ٹی آئی کو سکون سے سونا چاہیے کہ جس ہائیبرڈ سسٹم کی انہوں نے بنیاد رکھی تھی, پی ڈی ایم نے اس کے اوپر ایک پورا تاج محل کھڑا کر دیا ہے, اور اگلے 5-10 سال تک تو پاکستانی قوم کی جو سیاست ہے اور جو طرز حکمرانی ہے وہ اسی تاج محل کے گرد. زیغم صاحب مختصراً آپ نے یہ تو بات کہہ دی غیر یقینی بھی ہوگی اور الیکشن کی ساکھ بھی, آپ نے اوپر بات کی ہے پولیٹیکل ایلیمینیشن کی. میں نے سوال میں بھی کہا کہ ماضی میں بھی لیڈرز آگے پیچھے ہوتے رہے مگر وہ جماعتیں حکومت میں آتی رہیں. آپ پی ٹی آئی کے لیے فورس ہی کیا کر رہے ہیں؟ کیونکہ آج ہی میں ایک انٹرویو سینیٹر مشاہد حسین کا دیکھ رہی تھی جس میں وہ یہ کہہ رہے تھے کہ کیونکہ پی ٹی آئی چیئرمین یو ٹرنز لیتے رہے ہیں اور وہ مستقبل کے لیے کہہ رہے ہیں مدر آف آل ڈیلز ہو سکتی ہے. کیا آپ مکمل طور پر مائنس دیکھ رہے ہیں, لیڈر کو وقتی مائنس دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیے, جو سیاسی جماعتیں ہوتی ہیں, ملک گیر سیاسی جماعتیں روز نہیں بنتی. پاکستان کے 75 سال میں صرف 3 ملک گیر جماعتیں بنی ہیں. یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے. پاکستان پیپلز پارٹی, مسلم لیگ نواز اور پی ٹی آئی. اور جب یہ جماعتیں بن جاتی ہیں تو پوری ایک جنریشن ان کے ساتھ رہتی ہے.